अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है आप सबके? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला आप सबको और आपके अपनों को अपनी रहमतों के बादल में हमेशा समेट कर रखे। अल्लाह का नाम लेकर अल्लाह की कलाम की समझ के लिए अपनी इस क्लास को शुरू करते हैं। या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी लिजलाली वजहिका व अज़ीम सुल्तानिक। अल्लाहुम्मा रब्बना लकल हम्द बिमा खलक़तना व रज़क़तना व अनक़तना व फ़र्रजता अन्ना। लकल हम्दु बिल ईमान व लकल हम्दु बिल इस्लाम व लकल हम्दु बिल क़ुरआन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा थब्बितना इंदल मौती बिला इलाहा इल्लल्लाह। ए हमारे अल्लाह, हमें हमारी मौत पर कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह पर साबित कदम रखिए। आमीन या रब्बल आलमीन। सूरत अत-तकासुर की इन डेप्थ स्टडी हम कर रहे हैं और आज हमारा सेशन नंबर 18 है। आयत नंबर 5 के हवाले से कैसे अल्लाह से दूर इंसान को मौत के वक्त यकीन की हद तक इल्म मिल जाएगा और कैसे उस वक्त उसको पछतावा होगा, इसके ऊपर मुख्तलिफ एंगल्स से बात करते हुए आज हम अपने सेशन नंबर 18 पर पहुंचे हैं। इल्मुल यकीन कुरान हम सबको दिलाना चाहता है और अब तक आपने यकीन को कई कैफियत से, कई डिफरेंट डायमेंशन से इस सूरत की स्टडी में देखा है। मकसद क्या है सब पूरे डिफरेंट टॉपिक्स के समराइज्ड एसेंस का? मौत से पहले कुरान हमें सही रास्ते पर लाना चाहता है। इस सूरत की स्टडी यूं समझ लें कि हमें जिंदगी का फायदामंद होना इस एंगल से दिखाती है कि हमें मुस्तकबिल की तस्वीर दिखाती है और कहती है कि देखो ये होने वाला है, तो अपनी आज की जिंदगी को बेहतर कर लो। तो इस्लाम का जिंदगी में फायदेमंद होना सूरत अत-तकासुर की इन आयात के थ्रू मुस्तकबिल की पिक्चर दिखाकर किया गया है, ताकि ना सिर्फ हम आखिरत में मौत के वक्त, कब्र के वक्त रिग्रेट से बच जाएं, बल्कि हम जिंदगी को जीना सीखें, गुजारना नहीं। फर्क होता है ना दोनों में। कुरान का मकसद है कि कुरान का कारी, कुरान का पढ़ने वाला, कुरान का स्टूडेंट यानी आप और मैं, हम जिंदगी जीना शुरू कर दें। रब पर यकीन, अल्लाह की सिफात पर यकीन, अल्लाह के दीन पर यकीन, इस दीन की हर बात पर यकीन, ये कोई हम सबको एकेडमिकली तकरीर करने वाला नहीं बनाने के लिए हासिल करना होता कि अब हम सब जो हैं वो बहुत प्रोफाउंड ओरेटर बन जाएं और तकरीरें कर सकें इसके ऊपर। ये थोड़ी मकसद है कुरान का, ये थोड़ी मकसद है इस यकीन का जो इस्लाम हमें देना चाहता है। ये यकीन और इसका मकसद हर मुसलमान के लिए ये है कि हम जिंदगी में स्ट्रॉन्ग इमोशनल स्टेट के साथ जीना शुरू करते हैं। जिंदगी गुजारे नहीं, हम जिंदगी जिएं और स्ट्रॉन्ग इमोशनल स्टेट के साथ जिएं। अगर कोई आपसे पूछे कि क्या मकसद है इस दुनिया के अंदर, आप मुसलमान होते हुए यकीन हासिल करते हैं, तो व्हाट दिस कन्विक्शन विल गिव यू इवेंचुअली? सिंपल जवाब, ये यकीन हमें स्ट्रॉन्ग इमोशनल स्टेट दे देता है हर तरह के हालात को टैकल करने के लिए। इस यकीन को हासिल करके हम जिंदगी को फेस करना सीख लेते हैं। कुरान जो बार-बार इल्मुल यकीन की या इस सूरत के थ्रू मुस्तकबिल की तस्वीर दिखाकर जो हमें इस वक्त बताना चाह रहा है, उसका मकसद यही है कि हम जिंदगी को, जो आपकी जिंदगी है, मैं आपकी जिंदगी को नहीं देखूं, आप मेरी जिंदगी को नहीं देखें। हर इंसान की जिंदगी में उसके लिए आने वाले इम्तिहानात, उसके इमोशनल ट्रायल्स
اس کے سائیکولوجیکل ڈسٹربنسز خاص طور پر اس کے لیے ڈیزائن کیے گئے ہیں۔ تو قرآن چاہتا ہے کہ ایسا یقین آ جائے کہ ہم میں سے ہر ایک اپنی زندگی کو کانفیڈنس اور ایموشنل اسٹرینتھ کے ساتھ فیس کر سکے۔ ہمیں ایسا یقین مل جائے کہ ہم کسی دوسرے کے چہرے پر مسکراہٹ لانے کا ذریعہ بن جائیں، کسی کو زندگی میں ہمت دلانے کا ہم سورس بن جائیں۔ ہم اس یقین کی وجہ سے اپنوں کو ان کے عیبوں کے ساتھ اپنانے والے بن جائیں۔ ہمیں پتہ نہیں کیا لگتا ہے کہ قرآن کا یقین آ گیا تو اب ہم میں سے ہر کوئی جو ہے وہ کتابیں لکھنے کا ماہر ہو گیا، پوسٹ لکھنے کا ماہر ہو گیا، لیکچر دینے کا ماہر ہو گیا۔ نہیں، ہر ایک کا کام نہیں، یہ نہیں ہے۔ لیکن ہر ایک کو قرآن وہ یقین دینا چاہتا ہے کہ جس میں آپ کو اپنے اپنوں کے ساتھ جینا آ جائے، ان اپنوں کے عیبوں کے ساتھ ان اپنوں کو اپنا کہنا آ جائے۔ زندگی کی مشکلات کے باوجود ہر نیا سورج مجھے اور آپ کو امید کی کرن دکھانے والا بن جائے۔ یہ ہے وہ یقین جو ہر مسلمان کو اسلام دیتا ہے، شریعت دیتی ہے، قرآن دیتا ہے۔ سورۃ التکاثر کی آیت نمبر 5 اور اس سے پچھلی آیات اور جو ہم آگے پڑھنے جا رہے ہیں وہ یہ یقین دیتی ہیں، اور یہی یقین ہے جس سے ہماری زندگی میں کوالٹی آتی ہے۔ یعنی زندگی وہی رہتی ہے، زندگی میں کوالٹی آنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ اب میں گولڈ کے صوفے پہ بیٹھتی ہوں، اب میں سلور کے کپس میں پانی پیتی ہوں، یا میں اب کاپر کی پلیٹس استعمال کرتی ہوں، یا میری جو کٹلری ہے اس پر ڈائمنڈ کٹس کے جو ہیں یا اوریجنل بلیک ڈائمنڈس کے جو ہیں وہ نگینے جڑے ہوئے ہیں۔ زندگی میں کوالٹی آنے کا مطلب یہ تھوڑی ہوتا ہے، بس ہمیں جینا آ جائے، ہم زندگی کو جی سکیں اللہ کی فرما برداری کے ساتھ۔ یہ ہے یقین جو آپ کو مل گیا، اور اگر قرآن پڑھ کر یہ یقین آپ کو ملتا ہے، سے الحمدللہ، آپ کو کنٹینٹمنٹ مل رہی ہے، آپ راضی برضائے رب ہیں، آپ کو اپنا گھر اچھا لگتا ہے، آپ کو اپنے گھر والے اچھے لگتے ہیں چاہے وہ جیسے بھی ہیں، الحمدللہ آپ کو یقین مل رہا ہے۔ لیکن بگ لیکن اگر قرآن پڑھ کر ہمیں دوسروں کے گناہ ہائی لائٹڈ نظر آتے ہیں، بڑے بڑے نظر آتے ہیں، دوسروں کی منافقت ایسے لگتا ہے جیسے میگنیفائی ہو کے ہمارے سامنے آ گئی، یا دوسروں کے گناہ ہمیں، ان کی منافقت ہمیں اپنے آپ کو مظلومیت کی طرف دھکیل رہی ہے، ہمیں اپنی مظلومیت بہت بڑی نظر آتی ہے، یا ہم فقہی معاملات میں بحثوں میں الجھے رہتے ہیں، کسی کو دیوبندی اور کسی کو بریلوی اور کسی کو اہل حدیث ڈکلیئر کرنے کی فکروں میں رہتے ہیں۔ اب مسئلہ ہے، یہ سیدھی سی بات ہے، یقین انٹرنلائز نہیں ہوا ابھی۔ علامہ بننے کے لیے قرآن یقین نہیں دیتا ہے، انسان بننے کے لیے قرآن یقین دیتا ہے۔ کیا میں انسان بن گئی؟ کیا میں نے انسانیت اڈاپٹ کر لی؟ کیا میں نے انسانوں کا درد محسوس کرنا شروع کر دیا؟ کیا میں نے انسانوں میں مسکراہٹیں بکھیرنا شروع کر دی؟ یہ ہے وہ یقین جو قرآن کی یہ اسٹڈی ہمیں دیتی ہے۔ اگر ہم اتنا وقت لگاتے ہیں، ایک صورت ابھی ہماری مکمل نہیں ہوئی، اینڈ رائٹ ناؤ وی آر آن سیشن نمبر 18، لیکن ہمارے پاس اس یقین کا کچھ پرسنٹیج بھی نہیں آ رہا جو کہ اس وقت ہم ڈسکس کر رہے ہیں، then we need to sit back and reflect for hours and hours that where I am heading، میں کہاں اپنا ٹائم لگا رہی ہوں، کہاں اپنا وقت لگا رہی ہوں، کیا سیکھنا چاہ رہی ہوں اور کس مقصد کے لیے سیکھنا چاہ رہی ہوں۔ سو دس یقین، اور اس یقین کی شکل کیا ہوگی، اس کو جاننا بہت ضروری ہے۔ یہی چیز تو علم الیقین کے ساتھ ٹائیڈ ہے، جس کو آپ نے اور میں نے کھول کر ڈی کوڈ کر کے سمجھنا ہے۔ نہج البلاغہ جو کتاب آتی ہے اس میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کا قول آتا ہے، جس میں انہوں نے یقین کو اسلام کے ساتھ، عمل کے ساتھ، فرائض کی ادائیگی کے ساتھ، اچھی ایکشنز کو اڈاپٹ کرنے کے ساتھ اٹیچ کیا ہے۔ حضرت علی کہتے ہیں الاسلام ہوا تسلیم، اسلام کیا ہے؟ سبمیشن اختیار کرنا۔ والتسلیم هو الیقین، سبمیشن کیا ہے؟ انسان کو گہرا یقین ہو جائے
کنوکشن آ جائے. والیقین هو التصدیق. یقین کیا ہے؟ انسان گواہی دے کہ جو کچھ اس نے اس یقین کی انفارمیشن حاصل کی ہے، اسلام کی انفارمیشن حاصل کی ہے، اللہ کی اطاعت اور سبمشن کی انفارمیشن حاصل کی ہے، وہ دی ٹروتھ ہے. پھر کہتے ہیں والتصدیق هو الاقرار. تصدیق اصل میں انسان کی زبان سے بھی ہوتی ہے. میں ایڈمٹ کروں، میں اعتراف کروں اسلام سپر پرفیکٹ ہے. میں اعتراف کروں اللہ کے دیے ہوئے احکامات میں بہترین حکمت ہے. میں ایڈمٹ کروں، میں اعتراف کروں کہ یہی انسانیت کا اور میرا فائدہ ہے. والاقرار هو الاداء. وہ کہتے ہیں اقرار کیا ہے؟ هو الاداء. فرض کی ادائیگی پر انسان کو پش کرتا ہے. جب زبان اللہ کے کلمات اور اس کی صفات کو ایڈمٹ کرتی ہے، والاقرار هو الاداء، انسان فرائض کی ادائیگی کرتا ہے. والاداء هو العمل. اور پھر انسان کی زندگی کے ایکشنز اس کے فرائض کے ساتھ ساتھ اس کی خوبصورتی کو بڑھاتے جاتے ہیں. سو دس از ویری کمپریہنسو ڈیفینیشن جو حضرت علی رضی اللہ عنہ سے آپ کو نیریٹ کی ہوئی ملتی ہے نہج البلاغہ کے اندر. سب زندگی کو ٹرانسفارم کرنا اہم ہے. ہمیں ان ڈیپتھ اسٹڈیز سے ایک ایسا دل کے اندر سکون مل جانا چاہیے جو ہمارے ڈیلی میٹرز میں، ہمارے اعمال میں ریفلیکٹ کرے. جب یقین دل میں اترتا ہے، جب رب کے دیے علم سے رشتے گہرے ہونے لگتے ہیں، جب زندگی میں بیلنس آنے لگتا ہے، یہ نشانی ہوتی ہے کہ الحمدللہ ہم اپنے رب کے کلام کے صحیح ایسنس کو تھام رہے ہیں. اور یہی بیلنس مینٹین کرنے کی ضرورت ہے. وہ لوگ جن کی بات سورۃ التکاثر میں کی گئی ہے، اصل میں یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے بیلنس آؤٹ کر دیا، جو زندگی کے انٹرٹینمنٹ میں کھو کر رہ گئے، جو زندگی کے مٹیریل میں کھو کے رہ گئے، جو دنیا کے لہو اور لعب اور تکاثر کے اندر اتنا انوالو ہوئے کہ ان کو یقین ہی نہیں رہا اللہ دیکھ رہا ہے، موت آنی ہے، قبر میں سوال جواب ہونا ہے، حساب کتاب قیامت کے ساتھ اٹیچ ہے. ان کو یہ سب چیزیں بیلنس کرنے کا وقت ہی نہیں ملا. تو یہ ان لوگوں سے بات کرتی ہوئی صورت ہے تاکہ ان لوگوں کو بھی جگا دیا جائے، اور ان کے تھرو وہ لوگ جو کہ الحمدللہ اس قرآن کے سامنے اپنا تزکیہ کرنے بیٹھتے ہیں، وہ بھی اپنے اندر کانسٹنٹ ریفائنڈ کریکٹرسٹکس ڈیولپ کرتے رہیں. دیکھیں، ایک طرف تو آپ دنیا میں وہ لوگ دیکھتی ہیں جو بیلنس ایسے آؤٹ کرتے ہیں کہ وہ اللہ کے دیے ہوئے دین کی پرواہ ہی نہیں کرتے، اور ایک طرف وہ لوگ بھی بیلنس آؤٹ کرتے ہیں جن کو سم ہاؤ دین کی سمجھ ہوتی ہے. اینڈ وی مائٹ فال ان دس کیٹیگری. اللہ نہ کرے کہ ہم اس میں فال کریں، لیکن ہم میں سے ہر ایک کو اپنے آپ کو چیک کرنے کی ضرورت ہے. کیا سورۃ التکاثر صرف ان لوگوں سے بات کر رہی ہے جو بالکل کمپلیٹلی ریلیجن کو، مذہب کو، اللہ کی دی ہوئی ریسٹرکشنز کو، اللہ کی سبمیشن کو بھولے ہوئے تھے، یا یہ ان لوگوں سے بھی بات کرتی ہے جن کو تھوڑی بہت دین کی سمجھ تھی، جو کلاسز لیتے تھے، جو قرآن سنتے تھے، لیکن ان کا بیلنس ایسے آؤٹ تھا کہ ہر وقت جذبات کا ڈنڈا چلاتے رہتے تھے ہر ایک کے اوپر، ہر وقت سختی کا معاملہ ہوتا تھا، ہر وقت ان کو بس یہ ہوتا تھا کہ سب لوگ یونیفارمٹی کے ساتھ اللہ کے حقوق ادا کرنا شروع کر دیں. لیکن اس ڈس بیلنس ایٹیٹیوڈ کو ڈس بیلنس اس لیے کہا گیا کہ جہاں وہ حقوق اللہ کی فکر کرتے تھے، وہاں وہ یہ علم الیقین مس کر رہے تھے کہ ان کو حقوق العباد بھی ادا کرنے ہیں. اور وہ اس بیلنس کو آؤٹ کر رہے تھے کہ وہ یاد رکھتے کہ جہاں حقوق اللہ کا سوال ہونا ہے، اس کی تیاری کرنی ہے، وہاں حقوق العباد کے معاملے میں بھی زندگی کے اندر بہت سے ایکشنز جو ہیں وہ لینے ہوتے ہیں. تو دونوں صورتوں میں ڈس بیلنس ہے. وہ جو دنیا سے دور ہے، سورۃ تکاثر اس کو بھی بیلنس دینے کی کوشش کر رہی ہے، ریگریٹ سے بچا رہی ہے. وہ جو دین کے ساتھ انوالو ہے لیکن حقوق العباد ادا نہیں کر رہا، سارا فوکس صرف حقوق اللہ پر ہے، اس کو بھی بیلنس دینے کی سورۃ التکاثر کوشش کر رہی ہے کہ دیکھو تیاری کر لو اس سے پہلے کہ ملک الموت سے ملاقات ہو جائے. آج اگر
किसी के ज़हन में ये आता है कि भई अमल कर तो रही हूँ, अब इतना भी क्या सख्तियाँ, अब इतना भी क्या बारीकियाँ, अब क्या इतने पेटी इश्यूज़ के ऊपर जो है हम रिलिजन को और रिलेटेड स्टफ को बार-बार लेकर आएँ। मैं कहाँ बहुत मटेरियलिस्टिक हूँ, थोड़ा बहुत ही बस एक कॉम्पिटिशन में आ जाती हूँ कभी-कभी दोस्तों के साथ। ये क्या हर वक़्त कब्र से डराता रहता है कुरान, क्या अहादीस हमेशा आलम बरज़ख की बातें करती रहती हैं। छोड़ो ये सब बातें, ये एटीट्यूड ये फिर इंसानों को डिसबैलेंस की तरफ लेकर जाता है और इसी एटीट्यूड को ठीक करने के लिए सूरत अत-तकासुर की ये आयत हैं, ताकि इंसान वक़्त आने से पहले अपने दिल में अगर मौत से रिलेटेड हिसाब-किताब, आखिरत की ज़िंदगी के बारे में कोई शक रखता है, कोई दिल के कोने में डाउट रखता है, तो उसको निकाल दे। अगर किसी को ये ख़्याल आता है, क्या हो गया मैं मुसलमान हूँ, क्या हो गया अगर मैं नमाज़ नहीं पढ़ती? क्या वाक़ई नमाज़ ना पढ़ने पर अल्लाह मुझे जहन्नुम में डाल देगा? ये शक है आपको। क्यों? इस्लाम इज़ क्रिस्टल क्लियर। एटलीस्ट अबाउट नमाज़ जिसके अहकामात पढ़कर आपको महसूस होता है कि इसकी तो किसी सूरत में छूट दी नहीं गई। तो ये ख़्याल मुझे बार-बार आए, लो अब अल्लाह ताला खुदा ना ख़ास्ता ऐसे भी नहीं कि मुझे नमाज़ ना पढ़ने पर मुझे जहन्नुम में डाल दें। इट मीन्स आई हैव डाउट ऑन इस्लाम। आई आई डोंट हैव दैट कन्विक्शन, आई डोंट हैव दैट लेवल ऑफ यकीन जो मेरी ज़िंदगी को बेहतर बनाने की तरफ आ जाए। तो ये अल्लाह की रहमत है कि उसने इन आयात के थ्रू, इन कुरान के अल्फाज के थ्रू हमारे अंदर इस यकीन को बढ़ाने की कोशिश की है, हमें बैलेंस ज़िंदगी देने की कोशिश की है, हमें ऐसा इल्मुल यकीन देने की कोशिश की है कि हम रिग्रेट से मौत के वक़्त बच सकें। हमें एक ऐसा यकीन देने की कोशिश की है कि हम अपनी ज़िंदगी के अंदर कॉन्स्टेंटली बेहतरी लाने की तरफ बढ़ते जाएँ। वो लोग जो इंसान होते हुए अक्ल का दुरुस्त इस्तेमाल करके इस यकीन की कैफियत तक आते हैं। यकीन जाने उनकी ज़िंदगी का हर कदम, उनकी ज़िंदगी का हर दिन, उनकी ज़िंदगी में आने वाला हर इंसान उनको अल्लाह पर यकीन की कैफियत को बढ़ाता जाता है। क्या आपकी ज़िंदगी में कितने भी इंसान आते हैं, आपकी ज़िंदगी में कितने आपकी दोस्त हैं, जब मैं फ्रेंड्स की बात करती हूँ या मैं अभी क्लास में कर रही हूँ आपसे कि आपकी आपकी फ्रेंडशिप्स, आपका फ्रेंडशिप रिलेशनशिप या जब मैं किसी पोस्ट में लिखती हूँ कि दोस्तों के बारे में जो है वो बदगुमानी ना कीजिए, दोस्तों के बारे में जो है वो बहुत इंक्विजिटिव ना हो कि आप उनकी पर्सनल लाइफ को डिग करना शुरू कर दें। सो व्हेन आई टॉक अबाउट दोस्तों के बारे में दिस इज अ कंफर्म्ड नोशन विद इन ब्रैकेट जो अंडरस्टूड बात है वो ये है कि मैं इन दोस्तियों के अंदर जाहिरी बात है खवातीन की दोस्ती खवातीन से ही बात कर रही हूँ सो आई डोंट नीड टू गिव क्लैरिटी ऑल द टाइम इन एवरी पोस्ट एंड इन एवरी लेक्चर कि जब मैंने दोस्ती की बात की है तो यहाँ आपको क्लैरिटी चाहिए ओ अच्छा आप मैं तो खातून हूँ तो आप दोस्ती की बात कर रही हैं तो इसका मतलब है कि मेरे बॉयफ्रेंड्स हो सकते हैं आपके और मेरे बॉयफ्रेंड्स नहीं हो सकते। क्यों? रीज़न सिंपल बात है, आप कम्युनिकेट कर सकते हैं दूसरी जेंडर से, ज़रूरत के वक़्त बात भी कर सकती हैं, आप साथ में काम भी कर रहे होते हैं, आपको डीलिंग्स भी करनी होती हैं, कई जगह पर आप जो हैं वो किसी प्रोजेक्ट को एक साथ रन कर रहे होते हैं, बट अ टर्म ऑफ फ्रेंड यू कांट अप्लाई ऑन द अपोजिट जेंडर, दैट्स व्हाट इज़ द रूल ऑफ इस्लाम। दैट्स सिंपल। तो अगर मैं फ्रेंडशिप की बात करती हूँ, हम सब ख़वातीन हैं, अज्यूमिंग दैट कि मेरा प्लेटफॉर्म खवातीन के लिए है, अज्यूमिंग दिस थिंग इन माइंड कि आप मेरी पोस्ट पढ़ती हैं तो आप एक औरत होते हुए पढ़ती हैं और आप इस बात को अच्छी तरह समझती हैं दैट आई नो माय बाउंड्रीज सो इफ आई एम डिस्कसिंग फ्रेंडशिप रिलेशनशिप जैसे मैंने अभी आपसे कहा कि इंसान फिर अपने जिंदगी में आने वाले दोस्तों से भी सीखता है सो इन इस दोस्तों के ब्रैकेट में आई एम टॉकिंग अबाउट अ फीमेल जेंडर माय ऑडियंस इज फीमेल सो आई एम अज्यूमिंग एंड आई एम एक्सपेक्टिंग कि आपकी जो फ्रेंड्स होंगी वो खवातीन ही होंगी एंड आई डोंट नीड टू गिव क्लैरिटी अबाउट इट सही है और अगर कोई भाई मेरे लेक्चर को सुनता है कोई अंकल मेरे लेक्चर को सुनते हैं और वो इस पोस्ट को या लेक्चर को सुनते हैं तो उनके लिए फ्रेंडशिप का ब्रैकेट जाहिर बात है उनकी जेंडर के अंडर ही आता है सो कमिंग बैक ऑन माय एक्सप्लेनेशन कि जब आप
اپنی زندگی میں ہر دن کو آبزرو کرتے ہیں اور آپ قرآن کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتے ہیں. آپ اپنی زندگی میں آنے والے لوگوں کے ساتھ کنیکٹ ہوتے ہیں. کچھ آپ کی زندگی میں نئے رشتے بن رہے ہوتے ہیں، نئی فرینڈز ایڈ ہو رہے ہوتے ہیں. تو آپ غور کیجئے کہ قرآن سے جڑنا آپ کو مینٹلی اتنا شارپ کر رہا ہوتا ہے یا اتنا کیئرفل کر رہا ہوتا ہے کہ آپ اپنی زندگی میں آنے والے ہر ایونٹ، ہر انسان سے کچھ نہ کچھ سیکھ رہی ہوتے ہیں. اور آپ کا دل آپ کو ہر شے کو ایک آیت بنا کر دکھا رہا ہوتا ہے. آپ ہر انسان سے بہترین طریقے سے اس کے بیسٹ پارٹ کو لے کر کوئی اچھی بات سیکھ رہی ہوتی ہیں. آپ کو سورج کا نکلنا بھی یقین دلاتا ہے اللہ ہے. آپ کو صبح انرجی مل جانا، چاہے آپ کل کتنی بھی تھکی ہوئی تھیں، آپ کو یقین دلاتا ہے اللہ ہے. آپ کو زندگی میں اپنی صحت محسوس ہوتی ہے، آپ کہتی ہیں الحمدللہ اللہ ہے. آپ کھانا کھاتے ہوئے سوالو کرتی جاتی ہیں، مارسل نوالے گلے کے نیچے آپ کے نوالے اترتے جاتے ہیں. آپ کو یقین آتا ہے سبحان اللہ اللہ ہے. آپ اپنے کانوں سے سن رہی ہیں، آپ اپنے ہاتھوں سے لکھ رہی ہیں، آپ اپنے پیروں پر چلتی ہیں، آپ کو یقین آتا ہے الحمدللہ اللہ ہے. تو وہ انسان جو قرآن سے جڑ گیا اس کا علم الیقین ہر دن بڑھتا ہے، ہر لمحہ بڑھتا ہے. کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ اپنے رب کی سبمشن میں آگے نہ بڑھ رہا ہو؟ کیسے ہو سکتا ہے اس کا علم الیقین عین الیقین نہ بن رہا ہو، اس کا عین الیقین حق الیقین نہ بن رہا ہو؟ تو یہ وہ کلیرٹی ہے جو قرآن مجھے اور آپ کو دے رہا ہے کہ اپنی زندگی کو کوالٹیٹیو بنائیں، اس یقین سے اپنی زندگی کے اندر بہتری لانا شروع کریں اور قیامت کے پروف نہیں ڈھونڈیں. آپ کو اپنے آس پاس پروف ملیں گے. کیا موت کا فرشتہ دیکھ کر کہیں گے او ویل ناؤ آئی نو، اچھا تو واقعی موت آنی تھی، او اچھا اب مجھے پتا چلا ریئلی فرشتے ہوتے ہیں اور وہ زندگی میں نظر نہیں آتے تھے. Nobody can act like this at the time of death. اللہ چاہتا ہے ہمیں آج یقین آ جائے، لیکن آج انسانیت پروف ڈھونڈتی ہے. قیامت آئے گی، از اٹ ریئل؟ کیا واقعی جب ہم مر جاتے ہیں تو قبر میں ہمیں اٹھا کر بٹھایا جاتا ہے؟ ریئلی وی کین ریپلائی اور ریئلی ہماری اکاؤنٹیبلٹی ہوگی اور ریئلی اللہ یہ بھی پوچھے گا کہ میں نے کیا دیکھا، کب دیکھا، کہاں دیکھا. This approach is a dangerous tendency جو ورلڈ وائڈ اس وقت انسانوں کے اندر اور مسلمانوں کے اندر بڑھتی جا رہی ہے، جو ہمیں بہت سے احادیث کا منکر کر رہی ہے. اللہ نہ کرے ہمیں کر رہی ہو، بٹ جن کو کر رہی ہے احادیث کا منکر کر رہی ہے. بہت سے اسلام کے ان اینگلز کو کمزوری کے حد تک لوگوں نے اب لے جانا شروع کر دیا جو کہ انسان کی ایگزسٹنس کو کوالٹی دے سکتے تھے. اور اسی لیے آج کا انسان پروف ڈھونڈتا ہے واقعی قیامت آئے گی. کیا مطلب؟ جب قرآن نے کہہ دیا جب سمندر بوائل کر دیے جائیں گے، جب پہاڑوں کو کاٹن کی طرح دھنک کر اڑا دیا جائے گا، جب انسان موتس کی طرح اڑتے پھریں گے، ہم کیا انتظار کر رہے ہیں کہ وہ سلسلہ ہماری آنکھوں کے سامنے شروع ہو جائے؟ یہ وہ فیکٹرز ہیں جو علم الیقین کی کمی ہے اور قرآن ان کو دور کرنا چاہتا ہے. جب بھی یہ آیت آئی ہے کَلَّا سَوْفَ تَعْلَمُونَ ثُمَّ کَلَّا سَوْفَ تَعْلَمُونَ کَلَّا لَوْ تَعْلَمُونَ عِلْمَ الْيَقِينِ. اللہ چاہتا ہے کہ ہمیں یہ علم الیقین مل جائے. بعض کمزور مسلمان اگر گناہ کر رہے ہوتے ہیں اور ان کے ہر گناہ پر ان کو محسوس ہوتا ہے کہ سزا نہیں آ رہی تو ان کو شاید لگتا ہے کہ اوکے اسی طرح سے آخرت میں بھی بخش دی جاؤں گی. We should not forget and we should get the yaqeen in this life. دنیا دار الجزا نہیں ہے. یہاں ٹٹ فار ٹیٹ ہر وقت نہیں ہوتا. یہاں ہر چیز 2+2 کی طرح ہر وقت نہیں چلتی. آخرت دار الجزا ہے. جب بھی اللہ نے وہ ایک دن رکھا ہے جہاں ٹھیک ٹھیک سارے فیصلے کر دیے جائیں گے اور پھر انسان کیونکہ ڈس بیلنسڈ ہے، اس یقین سے عاری ہیں، اس یقین سے محروم ہیں، تو پھر ان کو اپنی زندگیوں میں احساس اور ہوش ہی نہیں آتا. اللہ اس دنیا میں ہمیں نعمتیں کیوں دیتا ہے؟ اللہ نے مجھے اب تک زندہ کیوں رکھا ہوا ہے؟ کبھی سوچا ہے؟ کس لیے؟ کیا میری شادی ہو جائے؟ کیا مجھے بہت اچھا شوہر مل جائے؟ کیا اگر بچے مل جائیں؟
بچے ہیں تو ان کی بہت اچھی تربیت کر دوں؟ کیا میں اس لیے زندہ ہوں کہ اللہ چاہتا ہے کہ میں اپنے بچوں کی شادیاں کر دوں؟ کیا میں اس لیے زندہ ہوں کہ اللہ چاہتا ہے کہ میرا بہت نام ہو جائے؟ نن آف اٹ، نن آف اٹ. میں کیوں زندہ ہوں ابھی تک؟ کیوں اللہ نے مجھے نعمتیں دی ہوئی ہیں؟ کیوں اللہ تعالیٰ نے میری زندگی میں مجھے اتنی سہولتیں دی ہوئی ہیں؟ لیٹس تھنک فار another point of view. ایک اور ڈائریکشن سے سوچیں. کبھی آپ نے سوچا ہے انسان کی زندگی میں مشکلات کیوں آتی ہیں؟ آپ کہیں کہ شاید میں بہت گناہگار ہوں. نہیں، آپ کی زندگی میں مشکلات اس لیے نہیں آتی. We need to get that یقین. ہماری زندگی میں مشکلات جیسے ہماری زندگی میں نعمتیں کیوں ہوتی ہیں؟ Let me state a hard fact. ہماری زندگی میں نعمتیں کیوں ہوتی ہیں اور ہماری زندگی میں مشکلات کیوں آتے ہیں؟ سمپل ریزن. In either case اللہ ہمیں نعمتوں کے ذریعے یا مشکلات کے ذریعے اپنے سے جوڑنا چاہتا ہے، اپنے سے قریب لانا چاہتا ہے، علم الیقین دینا چاہتا ہے. لیکن انسان خوشیاں ملتی ہیں، نعمتیں ملتی ہیں تو نعمتوں میں کھو جاتا ہے. مشکل آتی ہے، پریشانی آتی ہے تو انڈر کانفیڈنٹ ہو جاتا ہے، بدگمانیوں کا شکار ہو جاتا ہے. کبھی انسان سے بدگمان ہوتا ہے، کبھی رب سے بدگمان ہوتا ہے، کبھی جو ہے وہ اعتماد کھو دیتا ہے، کبھی ڈسپیئر کا شکار ہو جاتا ہے، کبھی نا امید ہو جاتا ہے. لیکن وہ نہیں کر پاتے میجورٹی انسان جس کے لیے وہ نعمت دی گئی تھی، جس کے لیے وہ مشکل آئی تھی. سو اللہ آپ کو اور مجھے اس قرآن کے تھرو لٹرلی جھنجھوڑتا ہے. اٹھو، دیکھو، تمہاری زندگی میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کا ایک ہی مقصد ہے. اللہ سے دور نہیں بھاگو، اللہ کے قریب آؤ. اللہ کے جتنا قریب آؤ گے تمہیں زندگی کو جینا آ جائے گا، اس زندگی میں سروائیو کرنا آ جائے گا، اس زندگی کو کوالٹی دینا آ جائے گا. پھر نہ صرف زندگی کا معاملہ ہوگا، آخرت بھی بہترین سے بہترین سے بہترین ہوتی جائے گی. صرف ایک کام کرنا ہے، اللہ کے قریب آ جاؤ، اللہ کے قریب آ جاؤ، اللہ کے کلام کے قریب آ جاؤ. یہ اونلی ریزن ہے اس دنیا میں میرے زندہ ہونے کا، یہ اونلی ریزن ہے اب تک میری زندگی میں نعمتوں کا، یہ اونلی ریزن ہے میری زندگی میں مشکلات کا. اللہ مجھے مہلت پر مہلت، ٹائم فریم پر ٹائم فریم، کانسٹینٹلی چانسز پر چانسز، اپرچونٹیز پر اپرچونٹیز دیتا جا رہا ہے. اے میری بندی میرے قریب آ جاؤ، مجھ پر بھروسہ کرو، میرے کلام کو سنو، میرے کلام کو پڑھو اور اپنی زندگی کو جینا شروع کر دو. دیکھیں جب یقین آ جاتا ہے نا تو وہ یقین صرف ورچولی آپ کی زندگی میں نہیں ایک حصہ بن کے رہتا، یہ یقین آپ کو ڈیلی پریکٹسز میں ریفلیکٹ ہوتا ہوا نظر آتا ہے. انسان کی نیچرل خواہش ہے، نیچرل ارج ہے کہ انسان چاہتا ہے اس کا نام باقی رہے. جبھی تو اولاد چاہتا ہے، جبھی بیٹے چاہتا ہے، اس کا کوئی نام لینے والا ہو. آپ دیکھیں یہ جو دنیا میں فلنتھراپسٹ ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، سوشل ایکٹیوسٹ ہوتے ہیں جو لوگوں کی سمپتھی میں ان کی مدد کرتے ہیں، تو مشہور تو وہ بھی ہو جاتے ہیں، نام تو ان کا بھی ہو جاتا ہے. وہ نان مسلم ہیں، بہت لوگوں کی خدمت کی، بہت نام ہو گیا، بہت ان کے نام کے اوپر بلڈنگز کھڑی ہو گئیں، سڑکیں ڈیولپ ہو گئیں، برجز بن گئے، انوگریشن سلیٹس کے اوپر ان کے نام لکھ دیے گئے. نان مسلم ہیں بٹ انہوں نے انسانیت کے لیے کام کیا تو ان کی بھی جو ہے وہ نام کی فیم، ان کی لیگیسی پیچھے رہ گئی. یونیورسٹیز کے اندر پورے پورے بلاکس اور پورے پورے ڈپارٹمنٹس جو ہیں وہ لوگ جو اس طرح سے ہیں ڈونیشنز لگا کر اپنے نام کر جاتے ہیں. انسان چاہتا ہے اس کا نام باقی رہے. اپنے آپ سے اس وقت سوال کریں، کیا آپ چاہتی ہیں آپ کا نام باقی رہے؟ دو راستے ہیں، ایک ہے دنیا کا راستہ، ایک ہے دین کا راستہ. اس لیے کہ بغیر دین کے، بغیر اسلام کے بھی آج بہت سے لوگ جانے پہچانے جاتے ہیں بیکاز انہوں نے انسانیت کے لیے بہت خدمت کی. رائٹ ناؤ وی آر ناٹ پاسنگ فتواز اینڈ آئی ایم ناٹ ایٹ لیسٹ ایٹ اینی پوزیشن ٹو پاس ایون اے ہاف فتوا بیکاز میں تو ایلیجیبل ہی نہیں ہوں. صحیح ہے. اور میرے اسٹوڈنٹ ہوتے ہوئے الحمدللہ آپ کا بھی فریم آف مائنڈ یہی ہونا چاہیے کہ یہ ہمارا کام ہی نہیں ہے. صحیح. لیکن اگر ہم اپنے ٹاپک پر سٹک کرتے ہوئے بات کو آگے لے کر چلتے ہیں تو کیا نان مسلمس
اپنے لیگیسیز کے ساتھ آج جانے پہچانے نہیں جاتے although کہ وہ اس دنیا میں موجود نہیں ہیں؟ بالکل. آپ میں سے آدھی خواتین کے ہاتھ میں آئی فون ہوتا ہے. اسٹیو جاب اس وقت دنیا میں نہیں ہے. مدر ٹریسا کو سب لوگ جانتے ہیں. یہ وہ نام ہیں جنہوں نے انسانیت کی بہرحال اپنی اپنی کیپیسٹی میں خدمت کی اور اپنی اپنی لیگیسی چھوڑی. پاپولر ہو گئے، چاہے چیریٹی کر کے ہوئے، چاہے ٹیکنالوجی کی وجہ سے ہوئے، چاہے ہسپتال کھول کے ہوئے، چاہے یونیورسٹیز کو فنڈ کر کے ہو گئے. لیگیسی تو انہوں نے بھی چھوڑی. اور ایک بات بتائیں، آپ بھی چاہتی ہیں نا آپ کی لیگیسی رہ جائے؟ کون سی والی لیگیسی چاہیے؟ اسٹیو جاب جیسی، مدر ٹریسا جیسی، یا وہ لیگیسی جو نہ صرف اس دنیا سے کنیکٹڈ ہوگی بلکہ وہ ایک آخرت کے پورے انلمیٹڈ ٹائم میں کنٹینیو کرے گی. مدر ٹریسا کی لیگیسی ہو یا اسٹیو جاب کی لیگیسی ہو، فار ہاؤ لانگ دس کین اسٹے ان دس ورلڈ؟ جب تک دنیا قائم ہے. جب تک دنیا قائم ہے. ایک دفعہ دنیا ختم، سارے ہاسپٹلس، چیریٹی آرگنائزیشنز، یونیورسٹی بلاک، ساری سڑکیں، برجز سب ختم. جس نے صرف دنیا کے پارٹ پر لیگیسی چھوڑنے کی کوشش کی اس کو مل جائے گی لیگیسی، مگر وہ دنیا کے ساتھ ہے اور دنیا عارضی ہے. وَمَا أُوتِيتُم مِّن شَيْءٍ فَمَتَاعُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَمَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ وَأَبْقَىٰ. جو دنیا ہے وہ بہرحال ختم ہونے والی ہے، فانی ہے، اور جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ انلمیٹڈ ہے. تو اگر آپ کو لیگیسی چاہیے اور آپ چاہتی ہیں کہ آپ کے جانے کے بعد آپ کا نام یاد رکھا جائے، ورک فار صدقہ جاریہ جو اسلام کا راستہ ہے. اور صدقہ جاریہ کے لیے ضروری نہیں ہوتا ہے کہ آپ کی اولاد ہو، ضروری نہیں ہوتا ہے کہ آپ درس و تدریس سے جڑی ہوئی ہوں. سمپل ہے صدقہ جاریہ، سمپل ٹرم. کسی مسجد میں ایک اینٹ لگوا دی، کیا قیمت ہے ایک اینٹ کی؟ سوچے، اللہ کے گھر میں ایک اینٹ لگا دی. کسی نے نہیں کہا پورا مدرسہ بنائے. جہاں مسجد بن رہی ہے، جہاں مسجد بن رہی ہے ایک اینٹ لگا دیں. کوئی کنواں کھدوا دیں جہاں لوگوں کے پاس پینے کے لیے پانی نہیں ہے. کوئی آرفنیج بنوا دیں، کوئی شیلٹر ہوم بنوا دیں، جسٹ فار دا سیک آف اللہ، ناٹ فار دا تختی ٹو بی پلیسڈ آن اٹ. ہاں، یہ وہ یقین ہونا چاہیے کہ میں یہ جو کام کروں گی یہ مجھے دنیا اور آخرت دونوں میں فائدہ دے گا. اور ہمارا بیلنس اسی کے ساتھ کنیکٹڈ ہے. ہمارا یقین ہونا چاہیے دی بیسٹ راستہ میرے رب کا دیا ہوا صراط مستقیم کا راستہ ہے. دس از دا ہول کانسیپٹ جو یقین کا کانسیپٹ ہے اور جو ہمیں اس دنیا میں بہتری کے لیے دیا گیا ہے تاکہ ہم زندگی جی سکیں، ہم بیلنس زندگی جی سکیں، ہم حقوق اللہ اور حقوق العباد دونوں ادا کرتے ہوئے زندگی جی سکیں. ہم اپنی دنیا کی زندگی میں فرائض کی ادائیگی کے ساتھ اپنے رب کی اطاعت کرنے والے ہوں، اور جب موت آئے تو ہمیں اپنے رب کی رضا اور رضوان نصیب ہو جائے. دس از علم الیقین جو قرآن دینا چاہتا ہے. موونگ فارورڈ آفٹر دس ایکسپلینیشن، آگے آپ بڑھتے ہیں اور سورۃ التکاثر کی آیت نمبر 6 آتی ہے. اور یقین کے بعد اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایک ایسے مستقبل کے وقت کے بارے میں شورٹی دینے والی آیت کے الفاظ دے دیے کہ دیکھو جہاں دنیا میں تمہارا یقین کے ساتھ رہنا ضروری ہے، وہاں یقین رکھنا تمہارے رب کے کلام کا ایک ایک لفظ برحق ہے، سچا ہے، وہ ہو کر رہے گا جو تمہارے رب کے کلام نے بتا دیا. سورۃ التکاثر آیت نمبر 6، لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمَ، یقیناً، ضرور، بالضرور، ایبسلیوٹلی، فور شور تم جہنم کو سب دیکھو گے. دس از دا پاور جو ان دو الفاظ کی آیت میں موجود ہے. آیت نمبر 6 سورۃ التکاثر صرف دو الفاظ پر بیسڈ ہے، لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمَ، تم سب
एब्सोल्युटली फॉर श्योर जहन्नुम को ज़रूर देखोगे। ये एक्सप्रेशन है जो इन 2 अल्फाज में है और आप कुरान के एक्सप्रेशन को समझ नहीं सकते जब तक कि आप कॉम्प्लिकेटेड एकेडमिक में ना घुसें। जी हाँ, जब तक आप उस अल्फाज की वोकैब्युलरी की डाइसेक्शन नहीं करते ना, आपको समझ नहीं आता कि वाक़ई इसमें इतना ज़ोर है या ये दर्स देने वाली आंटी अपनी तरफ से अल्फाज बना-बना कर बोले जा रही हैं। नहीं, मैं अपनी तरफ से अल्फाज बना-बना कर नहीं बोल रही। मैं आपको क्लोज़ेस्ट टू अरबिक मफ़हूम जाकर तर्जुमा कराने की और बताने की कोशिश कर रही हूँ। यकीनन, फॉर श्योर, एब्सोल्यूटली, ज़रूर तुम सब जहन्नुम को देखोगे। ला तरावुन्ना, ये जो यहाँ लाम आया है शुरू में, असल में जो पहला लफ्ज़ है ना, दिस इज़ बेसिकली कॉम्बिनेशन ऑफ 3 थिंग्स। आप में से वो बहनें जो अरबिक के साथ थोड़ी-सी फ़ैमिलियरिटी रखती हैं, घबराती नहीं हैं, मुस्कुराती हैं, आपको वोकैब्युलरी लिखनी आती है, आप समझ जाती हैं, या आप में से अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ बहुत सी ऐसी बहनें हैं जो मेरी ऑनलाइन अरबिक ग्रामर क्लासेस की स्टूडेंट हैं, तो आपको उस वक़्त अंदाज़ा हो जाता है कि अच्छा ठीक है, हमें समझ आ रहा है। तो मैं उनके लिए ख़ास तौर पर बोल रही हूँ और जिनको मुश्किल लगता है ना, सो आई एम सेइंग सॉरी अभी से प्लीज़, रियली सॉरी। ला तरावुन्ना इज़ द कॉम्बिनेशन ऑफ 3 थिंग्स। नंबर 1 लाम है, लाम ज़बर। नंबर 2 तारावू है एक्चुअली, तारावू। तारावू जो है, ये एक सेकंड फ़ेल है जो इस कॉम्बिनेशन में मौजूद है। एंड एट द एंड द थर्ड कंपोनेंट इज़ नून मुशद्दद। ये जो नून के ऊपर छोटी-सी तशदीद लगी हुई है। सो 3 चीज़ों से मिलकर एक लफ्ज़ बना है, ला तरवू नून मुशद्दद। सो ये जो लाम है, इसको कहते हैं लाम ताकीद। ये स्ट्रेस के लिए आता है। और ये कब आता है? मज़े की बात, ये सूरतुल असर हम सबको आती है, अल्हम्दुलिल्लाह, है ना? हम सब ने बचपन से अम्मी से सीखी, क़ारी साहब से सीखी, क़ारिया से सीखी, जब उन्होंने हमें नमाज़ सिखाई और हमें छोटी-छोटी सूरतें सिखा दी, तो सूरत इख़लास के साथ सूरतुल असर भी हम सबको आती है। सूरतुल असर का पैटर्न भी हम सबको समझ आता है, वल अस्र इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्रिन, वो जो ल फ़ी में ला आ रहा है, दैट्स द सेम ला जो यहाँ लतरवुन्ना में है। सो ये लाम ज़बर ला, दिस इज़ कॉल्ड लाम ताकीद। और ये उस वक़्त आता है अरबी ज़ुबान में जब ओथ आ चुका होता है पहले। जैसे वल अस्र, ज़माने की कसम, कसम है ना, ओथ है। इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्रिन, यकीनन इंसान एब्सोल्युटली फॉर श्योर नुकसान में है, लॉस में है, खसारे में है। अच्छा, आप आयत सूरत तकासुर की पढ़ती हैं, आयत नंबर 6। आप कहती हैं अच्छा, ये लाम ज़बर ला, लाम ताकीद है, ये स्ट्रेस के लिए आता है, और आप कह रही हैं ये तब आता है जब कोई ओथ आ चुका होता है। तो इस सूरत में तो आयत नंबर 5 में कोई ओथ नहीं था, कोई कसम नहीं आई थी। लेट मी टेल यू, ये रूल अपनी जगह बिल्कुल मौजूद है कि लाम ताकीद से पहले अरबी ज़ुबान में ओथ यानी कसम लाई जाती है, और ये जवाबुल कसम के तौर पर लाम ताकीद लाया जाता है। टू रिस्पॉन्स टू एन ओथ, बेसिकली लाम ताकीद आता है टू रिस्पॉन्स टू एन ओथ। क्लासिकल स्कॉलर्स के मुताबिक ये फायदा होता है अरबी के स्कॉलर्स को पढ़ने का, ये फायदा होता है क्लासिकल स्कॉलर्स को पढ़ने का, और वो बताते हैं कि सूरत अत-तकासुर की आयत नंबर 6 में इस लतरवुन्ना से पहले एक लफ्ज महजूफ है। महजूफ मतलब हिडन है। हिडन मतलब छुपा हुआ है। छुपा छुपा हुआ मतलब अंडरस्टूड है। सही? और वो लफ्ज़ क्या है? वो कहते हैं अल्लाह की कसम, वल्लाही, यहाँ पर छुपा हुआ है। क्योंकि लाम ताकीद से पहले कसम आती है, वल्लाही, अल्लाह की कसम, ये ओथ है, और ये यहाँ छुपा हुआ समझा जाता है। सो अंदाज़ जब ऐसे होगा,
वल्लाहि लतरवुन्नल जहीम, अल्लाह की कसम, you will absolutely see जहन्नम। ये स्टाइल, ये अंदाज अरबी जुबान को समझने के बाद आपको वो गहराई देता है जिसमें आपको वो एक्सप्रेशंस महसूस होते हैं जो मैंने शुरू में तर्जुमे में आपको दिखाने की कोशिश की। अल्लाह की कसम तुम सब जरूर जहन्नुम को देखोगे, और ये लाम जबर से ये कसम यहाँ पर एविडेंस के तौर पर महजूफ अंडरस्टूड समझी जाती है। सही? अच्छा, अब आगे बढ़े। ये जो नून मुशद्दद है, तरा का मतलब होता है देखना, यानी एक होता है अरबी जुबान में नज़रा, नजर जिसको हम उर्दू में भी बोलते हैं, नून वो रॉ, और ता रॉ भी आता है, ता रॉ हमजा। तो अरबी जुबान में ना जब देखने के लिए दो अल्फाज आ रहे हैं तो बस इतना समझ लें, आई विल नॉट गो इन डिटेल, सिर्फ इतना समझ लें कि अगर दो अल्फाज देखने के लिए आ रहे हैं ना तो उन दोनों का देखना अलग अलग होगा। जैसे अरबी जुबान में गुस्सा करने के लिए 7 से 8 डिफरेंट वर्ड्स आपको मिलते हैं। मोहब्बत के एक्सप्रेशन के लिए आपको 10 से 11 डिफरेंट अल्फाज मिलते हैं। यानी इसका मतलब क्या है? मोहब्बत 10 से 11 अल्फाज में एक ही जैसी नहीं बताई जाती। हर लफ्ज में मोहब्बत का शेड अलग होता है। गुस्से के लिए जो 7 से 8 अल्फाज आते हैं, हर लफ्ज गुस्से की एक अलग इंटेंसिटी डिस्क्राइब कर रहा होता है। इन द सेम वे नज़रा देखना, तरा देखना, लेकिन ये तरा का देखना और नज़रा का देखना अलग अलग होता है। तरा का मतलब होता है कि किसी चीज को पूरी हकीकत के साथ देखना। तो अल्लाह ताला ने कहा जरूर, एब्सोल्युटली फॉर श्योर तुम लोग जहन्नुम को देखोगे और फिर समझोगे भी कि ये जहन्नुम है। बाजू का आप कुछ ऐसी चीजों को देखती हैं जो आपने पहले कभी नहीं देखी होती हैं, आप सोचती हैं ये क्या है। बच्चे होते हैं ना, आजकल के बच्चे, आजकल के बच्चे जिनको बहुत कम फल खाने का शौक होता है, वो वाली कैटेगरी ऑफ बच्चास जो बस लिमिटेड किस्म के फल खाते हैं, बस अपनी मर्जी के। उनके सामने आप कभी कोई ऐसा फल लेकर आ जाएं, लेट्स से किसी घर में आम तौर पर कस्टर्ड एप्पल नहीं लाया जाता, शरीफा, आपका बच्चा हो गया 7 साल का, इत्तेफाक से उसने कभी कस्टर्ड एप्पल नहीं देखा था, शरीफा नहीं देखा था। अब वो जाता है नानी के घर पे और नानी के घर पे डाइनिंग टेबल पर पूरे का पूरा कस्टर्ड एप्पल, शरीफा फल जो है वो रखा है, और अब वो कहता है ये क्या है? इज इट वेजिटेबल एंड और अ फ्रूट? हाँ, तो अब इसका मतलब क्या है कि वो देख तो रहा है आपका बच्चा उस फल को, वो कॉम्प्रिहेंड नहीं कर पा रहा कि फल है कि सब्जी, फल है कि सब्जी, फल है कि सब्जी। बट इन तरह व्हेन यू सी समथिंग, ना सिर्फ आप अपनी आंखों से देख रहे हैं बल्कि यू आर केपेबल इनफ टू कॉम्प्रिहेंड कि आप क्या देख रहे हैं। सो दिस इज द डिफरेंस बिटवीन नज़रा एंड तरा। अच्छा, अब ये जो नून तशदीद वाला आया है, आई नो इट्स बिकमिंग अ लिटिल बिट कॉम्प्लिकेटेड एंड टेक्निकल, लेकिन देखिए जब तक आप ये वाला एंगल नहीं देखते ना, आपको वो वाला सुरूर नहीं मिलता। सुरूर जानते हैं ना? वो जो सुरूर जो आपको वेव्स के ऊपर इमेजिनेशन में फ्लो कराना शुरू कर देता है। यू कैन फील दैट काइंड ऑफ डेप्थ इन द वर्डिंग्स ऑफ कुरान, अगर आप इतनी छोटी-छोटी चीज़ों को भी समझ के पढ़ते हुए आगे जाते हैं। सो नून तशदीद वाला जो आया है यहाँ पर, ये भी एम्फसिस के लिए आता है, ताकीद के लिए आता है। कैसे? जैसे कि लाम ताकीद आया था, एम्फसिस के लिए, लाम ताकीद, श्योरिटी के लिए, ऐसे ही नून ताकीद भी आता है श्योरिटी के लिए। सो 2 एलिमेंट्स आपको यहाँ नज़र आ रहे हैं जो कि श्योरिटी के लिए आए हैं। और श्योरिटी किस बात की? अल्लाह कह रहा है। अल्लाह कह देता तो अल्लाह का तो कहना ही काफ़ी था कि तुम सब जहन्नुम देखोगे। बिकॉज़ अल्लाह का कहना, उसकी हदीस, उसकी बात बरहक है। लेकिन अल्लाह ताला कह रहे हैं और ताकीद के लेवल नंबर 1 और ताकीद के लेवल नंबर 2 पर कह रहे हैं, सो इसका मतलब है कि बात बड़ी सीरियस है। डोंट टेक इट लाइटली। देयर इज अ सीरियस नोशन इन दीज टू लेवल्स ऑफ स्ट्रेस। तो नून मुशद्दद भी ताकीद के लिए लाया जाता है,
अच्छा, मैं इसका नाम बता रही हूँ। कुछ कुछ बहनों के नाम होते हैं ना, बहुत कॉम्प्लिकेटेड से होते हैं। हमें शौक होता है बच्चे पैदा हो ना तो नानी, दादी, अम्मा, बच्चे के अब्बू ढूँढ-ढूँढ कर इतने मुश्किल नाम लेकर आते हैं कि आप 3 दफ़ा पूछती हैं, "जी, क्या नाम है?" कहते हैं आयरा? आप कहते हैं, "जी, क्या नाम है?" नहीं आयरा, आखिर में गोल हा आती है। सही? सो एक मिसाल दे रही हूँ आपको। सो बाज़ नाम मुश्किल होते हैं। इसी तरह से इस नून मुशद्दद यानी तशदीद वाले नून का नाम भी थोड़ा-सा मुश्किल है। लेकिन अगर आपको आंटी जमीला का नाम याद रहे, तो इस नून को कहते हैं नून सकीला। सकील सा, क़ाफ, या, लाम बोझ से है। नून सकीला कहते हैं इसको। यानी कि लतरवुन्ना में जो आखिर में नून तशदीद आया है, इस नून को ताकीद के लिए लाया जाता है, स्ट्रेस के लिए लाया जाता है, स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग एक्सप्रेशन शो करने के लिए लाया जाता है और इसका नाम है नून थकीला। इट गिव्स वेटेज टू द वर्ड। जिस लफ्ज पे ये नून थकीला लगा दिया जाता है, उसके अंदर उसकी बात में वजन आ जाता है। दिस इज द वर्किंग, दिस इज द ऑपरेशन ऑफ नून थकीला। आप देखें, आप तजवीद पढ़ती हैं, आप में से जिन बहनों को तजवीद पढ़नी आती है, तजवीदुल कुरान यानी कि कुरान के एक-एक लफ्ज़ को उसका हक देते हुए पढ़ना, इट्स अ कंप्लीट साइंस जो कि सीखी जाती है और फिर आप इसको एडॉप्ट करते हैं। तजवीद पढ़ने वाले लोग जानते हैं कि ये जो नून मुशद्दद होता है, यानी जो नून के ऊपर तशदीद आती है, हम यहाँ पर 2 काउंट्स इस आवाज़ को चलाते हैं, जिसको आप कहती हैं इन द लैंग्वेज ऑफ प्रोनंसिएशन, इन द लैंग्वेज ऑफ साइंसेज़ ऑफ तजवीद, आप कहती हैं यहाँ आप 2 हरकत का गुन्ना करती हैं। जब भी कुरान में, पूरे कुरान में जहाँ पर भी ये नून तशदीद वाला आता है, नून हो उसके ऊपर ये डब्ल्यू के शक्ल का सिंबल हो जिसको तशदीद कहते हैं, जब भी ये कुरान में आता है और आप तिलावत करते हैं तो वहां आप 2 काउंट्स तक उस आवाज को चलाते हैं। लतरवुन्न, लतरवुन्न, लतरवुन्न। आप ये जो नेजल पैसेज से आपकी आवाज नाक से और मुंह से आ रही है, 2 काउंट्स, दिस इज गुन्ना। इसको गुन्ना कहते हैं। When partially you are pronouncing it with your nasal passage and partially with your oral cavity, मुंह से। So ये वाला नून तजवीद में भी आप स्ट्रेस देकर अदा करते हैं। 2 काउंट इसकी आवाज चलाकर अदा करते हैं। So see the connection between तफसीरुल कुरान and तजवीदुल कुरान and इल्मुल कुरान and नहवुल कुरान। ग्रामर पॉइंट ऑफ व्यू से ये इसका नाम है नून थकीला। तजवीद पॉइंट ऑफ व्यू से इस नून मुशद्दद को 2 काउंट्स आपको टाइम देकर पढ़ना होता है एंड इन तफसीरुल कुरान आप कहते हैं कि ये नून मुशद्दद इस लफ्ज के अंदर वेटेज दे देता है, ताकीद डेवलप कर देता है, एक एक्सप्रेशन लाता है जिसमें अल्लाह की बात को भी बहुत पावरफुल नोशन के साथ कहा जाता है। सो अल्हम्दुलिल्लाह कुरान के सारे उलूम आपस में कनेक्टेड हैं और जो कुरान की गहराई में उतरने वाले स्टूडेंट्स होते हैं, यानी कि आप अल्हम्दुलिल्लाह, तो आप इस कनेक्शन को महसूस कर सकते हैं, किसी न किसी कैपेसिटी के ऊपर। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह आपको यहाँ पता चल रहा है कि यहाँ पर एक और लेवल ऑफ ताकीद है, इस नून की वजह से जो डेवलप किया गया। लतरवुन्ना में एक लेवल ऑफ ताकीद है लाम ताकीद, लाम ज़बर। लतरवुन्ना में सेकंड लेवल ऑफ ताकीद है नून थकीला जो कि लफ्ज़ में के आखिर में आया है। अच्छा, आगे जाते हैं, जो अगला लफ्ज़ है इस आयत नंबर 6 का वो है अल जहीम। जहीम जहन्नुम का एक नाम है। जहन्नुम के लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है और अगर आप इसके जिसको आप कहती हैं ना बैकग्राउंड में जाएँ, जहीम बना कैसे है? तो ये असल में बना है अरबी ज़ुबान के लफ्ज़ जोहन से।
जीम हा नून जोहन, जीम पर पेश, हा पर ज़बर और नून पर आप सुकून डाल सकती हैं या दो पेश डाल सकती हैं। जोहानुन क्या कहते हैं अरबी ज़ुबान में? अब ज़ाहिर है आप जहन्नुम तो इस वक़्त हम में से किसी ने नहीं देखी। तो जब अरब की इस कुरान की लैंग्वेज के अंदर जहन्नुम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया, सो उन्होंने किस तरह से इस जहन्नुम को किस चीज़ से रिलेट करके समझा? क्या चीज़ क्लोज़ेस्ट थी इसी रूट वर्ड से, इन्हीं हुरूफ से जो अरब इस्तेमाल किया करते थे? सो बेसिकली जहीम इज़ फ्रॉम द वर्ड जोहन और जोहन अरबी में कहते हैं लायन शेर की वो लास्ट साइट या वो लास्ट निगाह जिससे वो अपने शिकार को बस देखता है और उसके बाद उसका कुचूमर बना देता है। दैट्स एक्चुअली स्केरी। जोहन जीम हा नून अरब इस्तेमाल किया करते थे शेर के लिए, शेर की उस निगाह के लिए, शेर की उस नज़र के लिए, जो शेर अपने शिकार पर आखिरी दफ़ा घूर कर डालता था, उसके बाद वो उसको चीड़-फाड़ कर खा जाता था। अपने शिकार को फाइनल लुक देना जोहन के साथ अरबी ज़ुबान में कनेक्टेड है। द वे लायन लुक्ड एट प्रे टू गेट पेट्रिफाइड। ये इस्तेमाल था अरब के अंदर इस जोहन का। यानी ये वो वक़्त होता था, अरब जानते थे जोहन के लफ्ज़ को जानते थे कि ये वो वक़्त होता था फॉर द शिकार कि अब वो भाग नहीं सकता, सरेंडर कर चुका है वो। तो अल्लाह ताला ने गुनाहों में इन्वॉल्व रहने वालों के लिए अल्लाह की इताअत एडॉप्ट करने से इनकार करने वालों के लिए आखिरत में जिस डेस्टिनेशन को रखा, उसके लिए जो नाम, जो टर्म, जो इस्तिलाह सजेस्ट की, वो अपने मीनिंग्स में इतनी स्ट्रॉन्ग थी कि अरब तो सिर्फ उसका टाइटल सुनकर हिल गए थे। हमें तो कोई असर ही नहीं होता। जन्नत, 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 जहन्नुम, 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 हम तो गर्दान पढ़ते रहे। और हमारे दिमागों के अंदर एक खौफ की लहर पैदा ना हो जहन्नुम का लफ्ज़ बोलते हुए, क्योंकि हम अजमी हैं ना, अजमी लोग हैं ना, अजमी लोग जो कि अरबी ज़ुबान की ग्रिप नहीं रखते। अजमी लोग जिनको अरबी ज़ुबान की गहराई समझ आसानी से नहीं आती, बाज़ औक़ात उनकी ये लाइल्मी उनको कुरान के मफ़ाहीम से भी महरूम कर देती है। इसीलिए टू सर्टेन एक्सटेंट किसी न किसी कैपेसिटी में हम में से हर एक को ज़िंदगी में एक मर्तबा अल्लाह के कलाम को सीखने की कोशिश ज़रूर करनी चाहिए। एक दफ़ा किसी ने नहीं कहा कि हम में से हर कोई उस सुपर परफेक्ट स्टेज पर आ जाए, जहाँ पर हम कहें ओह माय गॉड! ओएमजी मुझसे अच्छी ग्रामर किसी को नहीं आती। कोई भी नहीं कह सकता ये। No one in this world, no one in this world can ever say like this कि मुझसे अच्छी ग्रामर किसी को नहीं आती अरबी जुबान की। नहीं, इतनी डीप लैंग्वेज है कि आप इसके सब्जेक्ट्स एक्सप्लोर करते जाते हैं और आप जितना एक्सप्लोर करते हैं, आपको उतना एहसास होता है कि आई नो नथिंग, आई लिटरली नो नथिंग। सो ये वो अरबी ज़ुबान में जोहन की खूबसूरत कॉनोटेशन है, जिस पर अगर हम सिर्फ इतना रिफ्लेक्शन कर लें कि इसके मीनिंग्स क्या है, ये बना किससे है, तो आपको जहन्नुम से 1 सेकंड, 2 सेकंड, 10 सेकंड के लिए खौफ ज़रूर आता है। अल्लाह ताला ने जहन्नुम को जोहन से टाइटल देकर हम सबको वार्निंग दे दी कि तुम सब जहीम को फेस टू फेस देखोगे और ऐसे देखोगे कि तुमको पता होगा कि ये जहन्नुम है। तुम ये नहीं सोचोगे ये क्या है? क्या ये आग का बॉल है? क्या ये लावा है? क्या ये वोल्केनिक माउंटेन है? हमें कोई असम्पशन्स नहीं आ रहे होंगे। अल्लाह का 2 एंगल से ताकीदी अंदाज में बोलना ये बता रहा है कि जब तुम लतरवुन्नल जहीम जब तुम इस जहन्नुम को देखोगे यू विल कॉम्प्रिहेंड दैट यू आर वाचिंग फेस टू फेस दिस जहन्नुम और
اور ذرا जोहन के मीनिंग्स को समझें। अल्लाहुम्मा अजिन्ना मिनन नार, अल्लाह हमें जहन्नुम से महफूज रखना। अल्लाहुम्मा अजिन्ना मिनन नार। जोहन का मफ़हूम क्या बताया था मैंने? जीम हा नून, शेर अपने शिकार को जब देखे और ऐसे देखे कि अब उसका शिकार भाग भी नहीं सकता और अब वो फाइनली ट्रैप्ड है। तो लतरवुन्नल जहीम स्कॉलर्स के मुताबिक इंसान जहन्नुम को जब देखेगा तो इन रिटर्न जहन्नुम भी उसको शेर की तरह देख रही होगी। That's the scariest part, only within the title, within the name of Jahannam. ये वो कैफियत है जो सिर्फ कुरान अपने एक लफ्ज से हम पर तारी करता है। कुछ स्कॉलर्स का ख्याल है कि ये आयत जो ला तरावुन्नल जहीम है, सूरत के कॉन्टेक्स्ट में भी इस्तेमाल होती है फॉर द पीपल दोज वर इन्वॉल्व कंप्लीटली इन तकासुर, और वो कहते हैं कि मफहूमुल आम यानी जनरलाइज वे में भी लतरवुन्नल जहीम कुरान की आयत ये बताती है कि असल में हर इंसान आखिरत में इस जहन्नुम को देखेगा, चाहे वो कोई अल्लाह का करीब तरीन मुकर्रब इंसान हो, नबी हो, रसूल हो, सिद्दीकीन की कैटेगरी में हो, शुहदा, सालिहीन, वलीउल्लाह की कैटेगरी में हो, हर इंसान इस जहन्नुम को फेस टू फेस देखेगा। लतरवुन्नल जहीम का ये इम्पैक्ट है। नंबर वन ओपिनियन रिलेटेड टू बैकग्राउंड ऑफ द सूरा, ये देखना, ये जहन्नुम का एक्सपीरियंस करना उन लोगों के लिए है जिन्होंने अपनी जिंदगी को डिसबैलेंस्ड वे में गुजारा, इल्मुल यकीन से महरूम होकर गुजारा, अल्लाह की इताअत से दूर होकर गुजारा, लहवुन लाइबुन और तकासुर में खोकर गुजारा। उनके लिए भी जहन्नुम को वो ऐसे ही देखेंगे फेस टू फेस, और इन रिटर्न जहन्नुम उनको देखेगी। और जनरलाइज वे में ये जहन्नुम हर इंसान देखेगा जो उस वक्त ह्यूमैनिटी में से हर इंसान अल्लाह के पास मौजूद होगा। इसीलिए सूरत मरियम में जैसे आता है ना आयत 71, व इन मिनकुम इल्ला वारिदुहा काना अला रब्बिका हतमम मक़दिया, उस आयत के लिए भी कहते हैं ना कि यहाँ इसके दो मफहूम हैं। आप में से जिन बहनों ने अल्हम्दुलिल्लाह सूरत मरियम को समझा है, सूरत मरियम की आयत नंबर 71 के बारे में भी दो राय हैं। एक, व इन मिनकुम इल्ला वारिदुहा, तुम में से हर कोई इसके ऊपर वारिद होने वाला है। इसका एक मफहूम किया जाता है कि ये सिरात की बात है, और इसका एक मफहूम किया जाता है कि ये जहन्नुम की बात है। हर इंसान जहन्नुम पर वारिद होगा या जहन्नुम उसके साथ जो है वो आई टू आई कांटेक्ट में आएगी। हर इंसान जहन्नुम को एक्सपीरियंस करेगा आखिरत में। हर इंसान, इवन द बिलीवर्स, वो भी जहन्नुम की इंटेंसिटी को देखेंगे। सो अल्लाह ताला हम सबको जहन्नुम की आग से, उसकी हवा से, उसकी तपिश से, उसकी गर्माहट से कंप्लीटली महफूज रखे। अल्लाहुम्मा अजिन्ना मिनन नार। मैं जिस टॉपिक पर आना चाह रही थी वो टॉपिक तो मैं पहुंच ही नहीं सकी, और मफहूम इतना, ये वाला पॉइंट मुझे एकदम से अभी फील हुआ कि मैं इसका लिंग्विस्टिक एनालिसिस किए बगैर आगे कैसे जा सकती हूँ। मुझे उम्मीद है कि जिन बहनों को अल्हम्दुलिल्लाह ग्रामर समझने और सुनने में मुश्किल नहीं होती है, उनको काफ़ी हद तक लाम ताकीद और तरा का मफ़हूम और नून थकीला और फिर जहन्नुम का जो बेसिक कॉनोटेशन है, वो काफ़ी हद तक समझ आया होगा। इंशाअल्लाह आप जब भी अब जहन्नुम का लफ्ज़ कुरान में पढ़ेंगी, आई एम 100% श्योर कि जोहन का मफ़हूम आपके ज़हन में ज़रूर आएगा। इंशाअल्लाह हम अपना नेक्स्ट सेशन जो सेशन नंबर 19 करेंगे, आई विल स्टार्ट विद द सेम टॉपिक, क्योंकि अभी वो बात मैंने शुरू नहीं की थी। जिस कॉन्सेप्ट में मैं ख़ास तौर पर आज बात करना चाह रही थी, और वो टॉपिक है कि डू हेवन एंड हेल रियली एक्सिस्ट? बिकॉज़ आज हम उस दौर में फिर से इस चीज़ को एक्सपीरियंस कर रहे हैं, जो कि माज़ी में भी मुसलमान उम्मत में एक चैलेंज आ चुका कि लोग जहन्नुम और जन्नत का इनकार एक दूसरी एंगल से करते हैं। इंशाअल्लाह अल्लाह खैर व आफ़ियत के साथ
ہمیں نئے سال میں داخل فرمائے۔ اللہ تعالیٰ خیر و عافیت رکھیں۔ اللہ خیر و عافیت کے ساتھ ہمیں صحت کے ساتھ، ایمان کے ساتھ، برکتوں کے ساتھ اپنے کلام سے جڑے رہنے کی، اس کا علم حاصل کرنے کی اور اپنے علم کو عمل میں کنورٹ کرنے کی بہترین توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم نے اب تک جتنا بھی علم آپ کی دی ہوئی توفیق سے حاصل کرنے کی کوشش کی ہے، اللہ قیامت کے دن اس کو ہمارے حق میں گواہی دینے والا بنا دیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس صورت کو احسان کے ساتھ، ایکسلنس کے ساتھ کمپلیٹ کرنے کی توفیق عطا فرمائیے۔ اللہ ہم سے یہ محنتیں قبول فرمائیے۔ اللہ تمام مرحومین کی مغفرت فرمائیے۔ اللہ اس علم کو، سورۃ التکاثر کے علم کو دیتے ہوئے کہیں مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہو، اللہ مجھے درگزر فرمائیے، مجھے معاف فرمائیے، میری مغفرت فرمائیے، ہم سب کو معاف فرمائیے۔ اللہم اغفر لنا، اللہم اغفر لنا، اللہ ہم سب کو بخش دیجئے، اللہ ہم سب کو بخش دیجئے۔ اللہ ہم کمزور ہیں اور ہمیں عمل کی توفیق ویسی نہیں ملتی جتنا ہم علم حاصل کرتے ہیں، لیکن اللہ ہمیں صرف آپ کی ذات سے امید ہے اور آپ کی ذات پر بھروسہ ہے کہ آپ ہمارا مسلمان بن کر رہنا، اسلام پر عمل کرنا اور آخری سانس تک اپنی نیکیوں کو سنبھالنا آسان بنا دیں گے۔ اللہ ہمیں اپنے والدین کے لیے اور ہماری اولادوں کو ہمارے لیے بہترین صدقہ جاریہ بنائیے۔ اللہ جو بیمار ہیں ان کو شفائے کلی عطا فرمائیے۔ اللہ آپ کے خزانوں میں کمی نہیں ہے۔ اللہ جو پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور فرمائیے۔ اللہ سب ماں باپ کو ان کی اولادوں کے لیے بہترین اسپاؤسز تلاش کر کے ان کے گھروں کو آباد کرنے کی طرف بہترین اسٹریٹجیز اور حکمت عطا فرمائیے۔ جو بچے بچیاں نئے بندھن میں بندھ رہے ہیں، اللہ ان کو محبتوں کے ساتھ اور آپ کی اطاعت کے ساتھ اس ریلیشن شپ کو آخری سانس تک بہترین طریقے سے چلانے کی توفیق عطا فرمائیے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ اللہ آپ سب کی حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔